आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे केस की जिसने पूरे दिल्ली को हिला कर रख दिया था। ये कहानी है सोनिया नाम के एक लड़की की जो सपने देखती थी, सोशल मीडिया पर फेमस होना चाहती थी और अपनी फैमिली की ज़िंदगी बदलना चाहती थी। लेकिन उसकी ज़िंदगी का अंजाम इतना खौफनाक होगा कि किसी ने सोचा नहीं होगा। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि आज हम इस केस की छोटी से छोटी डिटेल को आपके साथ शेयर करने वाले हैं। और अगर आप ट्रू स्टोरी पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सोनिया दिल्ली के मंगलोई एरिया में अपनी फैमिली के साथ रहती थी। उसकी फैमिली फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग नहीं थी, घर का गुजारा मुश्किल से होता था। रिपोर्ट्स के मुताबिक सोनिया के फादर बिहार से दिल्ली आए थे ताकि अपनी फैमिली के लिए बेहतर ज़िंदगी बना सकें। उनका काम ज़्यादा स्टेबल नहीं था, कभी मजदूरी करते थे और कभी छोटा मोटा काम। सोनिया की मदर भी लोगों के घरों में काम करती थी। पूरा घर स्ट्रगल में चल रहा था और सोनिया ने स्कूल की पढ़ाई भी पूरी नहीं की थी। पैसे की कमी की वजह से पढ़ाई छोड़नी पड़ी, लेकिन सोनिया के सपने बहुत बड़े थे। वो चाहती थी कि एक दिन सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर बने, इंस्टाग्राम पर फेमस हो, ब्रांड डील्स मिलें और वो अपनी फैमिली की ज़िंदगी बदल ले। इसलिए उसने मोबाइल फ़ोन से रील्स बनाना शुरू कर दी। जब घर वाले काम पर चले जाते, सोनिया घर के काम जल्दी ख़त्म करती और फिर वीडियोस बनाती। कभी डांस रील्स बनाती और कभी फैशन वीडियो। धीरे धीरे उसके फॉलोअर्स बढ़ने लगे। उसने सिलाई भी सीखने शुरू कर दी थी ताकि अपने कपड़े खुद डिज़ाइन कर सके। उसके अंदर कॉन्फिडेंस था। उसे लगता था कि एक दिन वो ज़रूर सक्सेसफुल होगी, लेकिन उसे नहीं पता था कि सोशल मीडिया की दुनिया में उसकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से होने वाली है जो उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर देगा। लगभग 1 साल पहले सोनिया की ज़िंदगी में एक लड़का आया। सोनिया उस लड़के को भूत के नाम से बुलाती थी। ये नाम सुनकर फैमिली को अजीब लगता था। जब भी घर वाले पूछते कि ये कौन है, सोनिया सिर्फ इतना कहती, उसका नाम भूत है। शुरू में फैमिली को लगता था कि शायद मजाक है, लेकिन धीरे धीरे सोनिया पूरा दिन फ़ोन पर रहने लगी। इंस्टाग्राम स्टोरीज में भी उस लड़के का जिक्र होता, फ़ोन कॉन्टैक्ट्स में भी उसका नाम भूत था। सोनिया उस लड़के से बहुत ज़्यादा अटैच्ड हो चुकी थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक उस लड़के ने सोनिया को अपना नाम संजू बताया था। उसने खुद को हिंदू बताया, तिलक लगाता और हिंदू फेस्टिवल सेलिब्रेट करता। और सोनिया को उसने यकीन दिला दिया कि वो सोनिया से सच्ची मोहब्बत करता है। सोनिया को लगा कि उसे उसकी ज़िंदगी का हमसफ़र मिल गया है। उसने सोशल मीडिया पर उसके साथ पिक्चर्स और स्टोरीज भी पोस्ट करना शुरू कर दी। कभी माय हैप्पी लिखती और कभी माय एवरीथिंग। सोनिया इमोशनली पूरी तरह उस लड़के पर ट्रस्ट करने लगी थी। 2024 के दरमियान सोनिया की फैमिली ने नोटिस किया कि सोनिया का बिहेवियर बदल रहा है। वो कम बाहर जा रही है और अक्सर बीमार रहती है और वीकनेस भी महसूस करती है। फैमिली को शक हुआ और जब चेकअप करवाया गया तो एक शॉकिंग बात सामने आई। सोनिया प्रेग्नेंट थी और वो भी कई महीने की। ये सुनकर घर वाले हिल गए और सोनिया ने फैमिली को बताया कि बच्चे का बाप संजू है और वो उससे शादी करना चाहती है। फैमिली के लिए ये बहुत मुश्किल सिचुएशन थी। एक तरफ सोसाइटी का प्रेशर और दूसरी तरफ उनकी बेटी। लेकिन सोनिया उस लड़के के लिए सीरियस थी। वो कहती थी, मैं उसी के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। रिपोर्ट्स के मुताबिक सोनिया ने करवा चौथ का फेस्ट भी रखा था। हालांकि ऑफिशियली शादी नहीं हुई थी, लेकिन सोनिया दिल से उस लड़के को अपना शौहर मान चुकी थी। उसे लगता था कि जल्द ही वो दोनों नई ज़िंदगी शुरू करने वाले हैं। 21 अक्टूबर की सुबह तकरीबन 4 बजे सोनिया घर से निकल गई थी। उसने अपना सामान पैक किया, कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स भी लिए और उस लड़के के साथ चली गई। रिपोर्ट्स के मुताबिक सोनिया ने अपनी बहन को बताया था कि संजू की फैमिली मुझे एक्सेप्ट नहीं करेगी, हम अलग घर बसा लेंगे। जब सोनिया की मदर सुबह सुबह घर आई तो उन्हें पता चला कि सोनिया घर छोड़ के जा चुकी है। सब परेशान हो गए थे। फैमिली ने सोनिया को कॉल करना शुरू किया। पहले फ़ोन बंद आ रहा था, फिर कुछ देर बाद किसी ने फ़ोन उठाया। दूसरी तरफ से लड़के की आवाज़ आ रही थी।
اس نے کہا میں سنجو بول رہا ہوں، سونیا آپ سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ فیملی نے سونیا سے بات کرنے کی بہت کوشش کی لیکن ہر بار منع کر دیا گیا۔ رات کو سونیا کے بھائی نے پھر کال کی۔ اس بار اس نے بیک گراؤنڈ میں کچھ عجیب آوازیں سنی۔ رپورٹس کے مطابق اس نے کسی کو کہتے سنا کہ گڈھا اور گہرا کھولو۔ یہ سنتے ہی فیملی ڈر گئی، انہیں لگا کچھ بہت برا ہو چکا ہے۔ فیملی فوراً پولیس اسٹیشن پہنچی۔ انہوں نے مسنگ کمپلینٹ درج کروانی چاہی لیکن شروع میں پولیس نے زیادہ سیریس ریسپانس نہیں دیا کیونکہ سونیا اور وہ لڑکا دونوں اڈلٹ تھے۔ پولیس نے کہا اگر لڑکی اپنی مرضی سے گئی ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ فیملی مایوس ہو گئی لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہاری۔ وہ خود سے اس لڑکے کے بارے میں معلومات نکالنے لگے اور پھر ایک اور بات سامنے آئی۔ جس لڑکے کو سونیا سنجو سمجھ رہی تھی اس کا اصل نام سلیم تھا۔ یہ بات سن کر فیملی کو بہت بڑا شوق لگا۔ رپورٹس کے مطابق سلیم کی فیملی نے بھی کہا تھا کہ ان کا اس سے کوئی لینا دینا نہیں، وہ الگ گھر میں رہتا ہے۔ اب فیملی اور زیادہ پریشان ہو گئی کیونکہ سونیا کا فون بھی بند تھا اور اس کا کوئی پتہ نہیں چل رہا تھا۔ 23 اکتوبر کو ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی۔ پولیس نے سونیا کے بھائی کو کال کی۔ انہوں نے بتایا کہ ایک لڑکا بنا نمبر پلیٹ کی بائک چلا رہا تھا، اسے روکا گیا۔ اس کے پاس سے کچھ ڈاکیومنٹس ملے ہیں۔ ان ڈاکیومنٹس میں سونیا اور اس کے فادر کے آئی ڈی کارڈز بھی تھے۔ فیملی فوراً پولیس اسٹیشن پہنچی اور وہاں جس لڑکے کو دیکھا وہ سلیم تھا۔ پولیس نے اس سے سونیا کے بارے میں پوچھا۔ شروع میں اس نے گھمانے کی کوشش کی لیکن جب سختی سے پوچھا گیا تو دھیرے دھیرے پوری کہانی سامنے آنے لگی۔ رپورٹس کے مطابق سلیم نے بتایا کہ 21 اکتوبر کو وہ سونیا کو کار میں لے کر گیا تھا۔ کار رینٹڈ تھی۔ راستے میں اس نے اپنے 2 دوستوں کو پک کیا۔ سب ہریانہ کے روہتک ایریا کی طرف گئے۔ کار میں سونیا بار بار شادی کی بات کر رہی تھی۔ وہ کہتی تھی میں سب کچھ چھوڑ کر تمہارے ساتھ آئی ہوں، ہم شادی کب کریں گے؟ لیکن سلیم شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے سونیا پر ابورشن کے لیے بھی پریشر ڈالا تھا لیکن سونیا بچہ رکھنا چاہتی تھی۔ اسی بات پر دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا اور سچویشن بہت خوفناک موڑ لے گئی۔ پولیس کے مطابق سلیم اور اس کے ساتھیوں نے سونیا کا قتل کر دیا۔ یہ صرف سونیا کا قتل نہیں تھا، اس کے پیٹ میں جو بچہ پل رہا تھا اس کی جان بھی چلی گئی۔ اس کیس میں لوگوں کو اندر سے ہلا دیا تھا۔ انویسٹیگیشن میں یہ بھی سامنے آیا کہ سلیم نے سونیا کو اپنی اصلی آئیڈینٹی نہیں بتائی تھی۔ اس نے اپنا نام سنجو بتایا تھا اور اپنے آپ کو ہندو دکھایا تھا۔ سونیا کو پورا یقین دلایا گیا کہ وہ اس سے سچی محبت کرتا ہے۔ رپورٹس کے مطابق قتل کے بعد اس نے اپنا انسٹاگرام یوزر نیم بھی تبدیل کیا تھا۔ یہ تمام چیزیں پولیس انویسٹیگیشن کا حصہ بنی۔ سوشل میڈیا پر لوگ بہت ایموشنل ہو گئے۔ کئی لوگوں نے کہا کہ سونیا کو دھوکہ دیا گیا ہے۔ کئی لوگوں نے کہا کہ یہ سوشل میڈیا کی ریلیشن شپس پر اندھا ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ سونیا کی فیملی پوری طرح ٹوٹ چکی تھی۔ ایک طرف ان کی جوان بیٹی اور دوسری طرف اس کے پیٹ میں پلنے والا بچہ۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ جس لڑکے پر سونیا اتنا ٹرسٹ کرتی ہے وہی اس کی موت کی وجہ بنے گا۔ رپورٹس کے مطابق سونیا کی مدر بار بار یہ کہتی رہی کہ میری بیٹی کو انصاف چاہیے۔ فیملی کا کہنا تھا کہ سونیا ایموشنل تھی، اس نے محبت میں اندھا بھروسہ کیا تھا لیکن اس بھروسے کا فائدہ اٹھایا گیا تھا۔ جیسے ہی یہ کیس سوشل میڈیا پر وائرل ہوا لوگوں نے بہت ریئیکٹ کیا۔ انسٹاگرام، یوٹیوب، ہر جگہ کیس کی بات ہونے لگی۔ کچھ لوگوں نے کہا پیرنٹس کو اپنے بچوں پر نظر رکھنی چاہیے اور کچھ نے کہا آن لائن ریلیشن شپ ڈینجرس ہوتی ہیں اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا کہ کسی پر بھی اندھا ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے۔ تو دوستو یہ تھی سونیا ننگلوئی کیس کی پوری کہانی۔ ایک ایسی کہانی جہاں ایک لڑکی نے محبت پر یقین کیا تھا لیکن اس کا انجام بہت دردناک نکلا۔ آپ کا اس کیس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے اور اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔